जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वेलकम आपका यूरोपियन इन्फो टीवी में एक दफ़ा फिर खुश आमदीद। और तमाम देखने वाले नाजरीन को मेरी तरफ से जो है अस्सलाम वालेकुम। और उम्मीद है कि खैरियत से होंगे सब दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह। सब दोस्त, सब बहनें, सब माएँ जो भी चैनल को देखती हैं, और मुझे बड़ी खुशी होती है कि माशाल्लाह काफ़ी जो है ना वो माएँ और बहनें भी हमारा चैनल देखती हैं जी। तो काफ़ी उनके जो है ना वो कमेंट्स भी आते हैं, और मुझे जो है ना वो काफ़ी माँओं के फ़ोन भी जो है ना वो आते हैं कि हमारे बेटे भी ज़िद करते हैं डेंकी लगाने के लिए। तो बेटा क्या इनको लगानी चाहिए या नहीं लगानी चाहिए? तो जनाब मैं उन भाइयों को यही कहता हूँ कि यार डेंकी बहुत मुश्किल काम है। अगर आप लोगों को वीज़ा मिलता है कोई यूरोप का तो खुदारा वो ले लें। अदरवाइज जो है ना वो डेंकी तो ऐसा ही है कि जिस तरह आपने वो देखा हो रॉ वाली जो ना वो रेडी खड़ी होती है ना शहर में, जिसके एक तरफ से गन्ना लगाते हैं और जूस उसका निकल के गिलास में आ जाता है, और दूसरी तरफ से उसका जो छिलका है, जो फोग है, जो पच्छी है, वो उधर निकल जाती है। तो मेरे भाई, पाकिस्तान से जब बंदा वेलने में आता है ना तो वो गन्ने की तरह होता है, तो ईरान और तुर्की में और ये रास्ते में सारा उसका जो जूस है वो उधर निकल जाता है, और यूरोप पहुंचने तक वो एक खोखला सा, एक पच्छी सी बन जाती है, एक फोक सा रह जाता है, नकारा सा। तो कुछ तो गन्ने जो हैं वो वहाँ पे उसके अंदर ही गल सड़ जाते हैं, उनमें से जूस भी नहीं निकलता। तो खुदारा इस बेलने में आने से पहले, मतलब कि जब आपने पाकिस्तान से निकल जाना है ना, तो आपने ऐसे ही है जैसे वो पंजाबी में क्या कहते हैं ना कि फंस गई जान शिकंजे अंदर ते जिमें वेलने विच गन्ना। ਅੱਗੇ ਕੀ ਹੈ? ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਤੁਸਾਂ ਦੱਸਣਾ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਅਗਲਾ ਇਹਦਾ ਹਿੱਸਾ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਕਿ ਫਸ ਗਈ ਜਾਨ ਸ਼ਿਕੰਜੇ ਅੰਦਰ ਜਿਵੇਂ ਵੇਲਣੇ ਵਿੱਚ ਗੰਨਾ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਮੰਨਾਂ। ਇਹ ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਨਾਬ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਗੰਨਾ ਵਿੱਚ ਵੇਲਣੇ ਤੇ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਹੀ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਤਬ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਪਹੁੰਚਿਆ ਸੀ ਯੂਰਪ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਮੈਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਾ, ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸੀ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਨਿਕਲਿਆ ਸੀ ਨਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਯੂਰਪ ਵਿੱਚ ਵੜਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਨੈਕਸਟ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗਾ। ਤੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀਆਂ ਫਿਰ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵਗੈਰਾ ਹੈ ਨੇ ਲਗਾਵਾਂਗਾ ਨਾਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ। ਤੇ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲਾਤ ਨੇ, ਖਤਰਾਤ ਵੀ ਕਾਫੀ ਨੇ। ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਬਿਲਾ ਤਮਹੀਦੋ ਤਾਖੀਰ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੇ ਆ। ਬਹੁਤ ਸੇ ਦੋਸਤ ਇਹ ਆਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਆਪ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਬੜੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਸਟੋਰੀ ਥੋੜੀ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਪਲੀਜ਼ ਸਟੋਰੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁਣਾਇਆ ਕਰੋ, ਗੱਲਾਂ ਥੋੜੀਆਂ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਤੇ ਚੱਸ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਟੋਰੀ ਸੁਣਨ ਦੀ। ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਆਜੋ ਅਸੀਂ ਚੱਸ ਲੈਣੇ ਆ, ਬਜਾਏ ਇਹਦੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਚੱਸ ਖਰਾਬ ਹੋਵੇ। ਤੇ जनाब मैं लास्ट वीडियो ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ कि हमारा ईरान का वीज़ा जो है वो लग गया है। तो मुझे वो बंदा जो था उसने कॉल की कि आपको मुबारक हो जी, आपका वीज़ा लग गया और आप ने निकलना है पाकिस्तान से। तो अभी आप किधर हैं? मैंने कहा जी मैं घर में ही हूँ, और मुझे कहाँ पे जाना है? उन्होंने कहा जी आप तैयार हो जाएं, 17 फरवरी जो है ना, मुझे बड़ी याद है। 17 फरवरी को उसने कहा जी आपको, मतलब निकलना है आपने, तो आपकी टिकट हो गई है। तो मैंने बड़ा जो है ना वो हमारे घर में सिग्नल भी नहीं आते थे टेलनर के, छत पे मैंने चढ़ के फ़ोन जो है वो सुना, और मैं बड़ा जनाब वो टीटो पाटियाँ करता हुआ फिर नीचे आया, बड़ा खुश था। अम्मी को आके मैंने जो है ना वो गए उनके पाँव दबाने शुरू कर दिए। मैंने कहा लै नहीं मावे, एक दो तीन दिन रह गए, नहीं पुत्र को खिदमत करा लै जेड़ी भी करानी है। तो वो अम्मी ने जब ये सुना तो वो भी जनाब वो परेशान, वो कहती क्या हुआ अचानक से, तुम्हें को मिर्गी पड़ गई है, किहड़े दौड़ा पै गया छुरी जोगे हो, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਖਲੋਣ ਦਿੰਦੀ, ਮਰ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਉਹ ਗਾਲੀਆਂ तो जनाब ये वो ਤੇ ਲਾਲਾ ਸ਼ਾਵਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ अम्मा कोई नहीं, तेरे पुत्र ने जाना है, वेख तेरे जो के वेखी मैं पैसे कमांदा इंशाल्लाह। तो बस वो ऐसे करते करते जो है ना जनाब वहाँ से मैं तैयारी करना शुरू हो गया। और फिर जनाब वो मैं उनके पास गया जो मेरे दोस्त थे, शानी, बदर, असगर और असगर, हाँ जी, क्योंकि सुहेल जो वो डस्के का था, वो हमारे गांव का नहीं था। तो मैंने उनको जो है ना उनसे मुलाकात रखी, और मैंने उनको कहा कि यार बताएंगे आपका क्या सीन था, आपका क्या माजरा था। वो कहते हैं कि भाई आप जो है ना, आपको उसने उधर भेजा पहाड़ी वाली तरफ, और हमें उसने भेज दिया काने वाली जो बॉर्डर था उसकी तरफ। जब हम काने वाली तरफ गए, वहाँ से बॉर्डर पार किया ना, तो हमें पुलिस वालों ने जो है वो पकड़ लिया, और उन्होंने जनाब हमें वहाँ से पकड़ा और गाड़ियों में बिठाया अपने, और वो सीधे लेके आ गए तेहरान। तेहरान से आके जनाब उन्होंने हमें जो है ना वो बसों में डाला, और हम चले गए तफ्तान बॉर्डर। तफ्तान बॉर्डर 4-5 दिन वहाँ पे रहे। वहाँ से उन्होंने हमारे नंबर लिए घर वालों के, और उधर फ़ोन वगैरह किए। तो 3-3, 4-4 हज़ार रुपया, 5-5 हज़ार रुपया उन्होंने जो है ना वो हमें जुर्माना किया। तो वो उन्होंने ईजी पैसा मंगवाए, तो हम वहाँ पे खाना वगैरह जो है ना वो तो खैर इतना अच्छा नहीं था, तो पैसे वो भी मंगवाए थे घर से खाना खाने के लिए। तो हमने उधर जो है ना वो अपने पैसों से खाना भी लेते रहे हैं।
اور مطلب کہ پیسے وغیرہ گھر سے پھر ہم نے منگوائے. انہوں نے ادھر سے میں جناب پکڑا ہے اور سیدھا کوئٹے والی طرف جو ہے نا وہ لے کے چلے گئے ہیں, اور وہاں سے انہوں نے ڈپورٹ کر دی اور انہوں نے کہا کہ واپس اب نہیں آنا. تو خیر وہ ان کے 15 دن لگ گئے پاکستان جاتے جاتے ایران سے. تو ہمیں جناب ہم 20 دن میں پہنچ گئے واپس. تو میں نے کہا ٹھیک ہے یار, اگر تو نا آپ کے گھر والے سنا بہت باتیں کر رہے تھے کہ وہ حافظ جو تھا وہ ان کا ایجنٹ تھا, ان کو لے کے گیا تھا, وہ خود چلاک تھا, ہوشیار تھا, وہ ان کو پکڑا گیا ہے, وہ آپ جو ہے نا وہ آسان راستے سے نکل گیا ہے, اور ان بچوں کو نہیں پتا تھا, یہ جو ہے نا یہ پاگل تھے, اس کے اوپر انہوں نے ٹرسٹ کر لیا اور یہ اس کے ساتھ گئے ہیں, ان کو جانا نہیں چاہیے تھا, وہ ان کو چھوڑ کے چلا گیا. تو خیر ان کو میں نے کہا ٹھیک ہے جی, آپ کے گھر والوں کا بھی اب جو ہے نا وہ ہو گیا ہے درست کہ یہ جو ہے نا میں آ گیا ہوں, شاید ان کی بد دعائیں تھیں یا کیا تھا کہ مجھے راستے سے پھر واپس آنا پڑا ہے. تو بس جی یہی باتیں ان سے چل رہی تھیں, گلے شکوے ہو رہے تھے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, پھر میں نے ان کو نہیں بتایا تھا. تو پھر جب میں نے ان کو جو ہے نا وہ ای میل اپنا دکھایا کہ میرا ویزا آیا ہوا تھا, میں نے کہا تو اچھا یار بات یہ ہے کہ اب میں جا رہا ہوں اکیلا, آپ کو میں نہیں کہوں گا کیونکہ پہلے بھی آپ کو ساتھ لے گیا تھا تو آپ کے گھر والوں کی بد دعائیں مجھے ملی ہیں اور میں ڈپورٹ ہو گیا ہوں. تو ابھی دعا کیجیے گا, میں نے یہ میرا جو ہے نا پاسپورٹ لگ گیا, آ گیا ویزا اسٹمپ لگ گئی ہے اسٹیکر, تو میں انشاءاللہ 17 فروری کو نکلنے لگا. جب انہوں نے یہ بات سنی تو وہ کہتے ہیں یار سچی مچی تو کیسے تم نکلنے رہے ہو, ہمیں تو بتایا ہی نہیں. وہ جناب بڑے ایکسائٹڈ قسم کے ہو گئے. میں نے کہا نا پتر ہن میں تمہیں نہیں دسدا, نہ ہی لے کے جاواں گا نال. تو وہاں سے جناب ان کو ملا اور کسی کو بھی نہیں ملا. میں پھر گھر آ گیا ہوں. تو گھر میں آ کے جناب امی نے جو ہے نا وہ میرے ہاتھ بیٹھے ہوئے تھے, ابو بھی ان کو بلا لیا اور بھائی کو بھی. تو میں نے بھائی کو کہا کہ مجھے پیسے دے 20,000 روپیہ, میں نے 40,000 لاہور میں دے کے آنا ہے, وہاں سے اپنا ویزا پاسپورٹ لے کے آنا ہے. تو بھائی کہتے ہیں جی میں تو 1 روپیہ بھی نہیں دینا. تو امی کو پوچھ جی وہ آندھی ہے تو ٹھیک ہے. میں نہ پھر امی کے میں نے ترلے منٹے شروع کر دی. میں نے کہا ماں ویخ لے میرے جان دے, تو پھر ویکھنا پھر میں آ جاؤں گا, اللہ خیر رکھے تو آ ہی جانا اتنے کہڑا پھر بہ لینا. تو میرا شوق ہے تو میں جانا ہے تو کچھ کرو. تو وہ میں نے بس پھر پتہ ہے مائیں ہی ہوتی ہیں جی. تو امی کے آنکھوں میں آنسو بھی آ رہے تھے اور وہ مجبور بھی میں ان کو کر رہا تھا. پھر ماں کی ممتا تھی. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے دے سو لا سو, مگروں ایک کتا نہیں کھلوندا تینوں جان دے سو. تو مجھے اس بات کا پتہ ہونے کے باوجود بھی کہ میں جو ہے نا وہ وہاں پہ ڈسیبل ہو جاتا ہوں پہاڑی علاقوں میں یا برف باری میں, یا مجھے سے نہیں پہاڑ چڑھے جاتے ہیں, تو پھر میں جان کا رسک لے رہا تھا. مجھے پتا تھا اپنی کنڈیشن کا کہ یار میری جو ہے نا وہ ٹانگوں کے جو ہیں پٹھے وہ ہو جاتے ہیں کٹھے. تو لہٰذا پھر بھی ہم چلتے رہتے تھے مٹھے مٹھے. لہٰذا میں نے کہا کہ نہیں مجھے جو ہے نا یہ خطرہ نہیں اٹھانا چاہیے. اور لیکن جو ولولہ تھا, جو جوش تھا, وہ یہ کہتا تھا کہ بکواس نہ کر چل لگا. اور ٹانگیں کہتی تھی کہ یار تو زیادتی کرنے لگا ہے تو برل ویخ لے. تو خیر جی وہاں سے پھر میں نے تیاری بھی پکڑی اور اپنا سیدھا لاہور گیا. وہاں سے میں نے اپنا پاسپورٹ لینا تھا. تو جو ہی میں وہاں پہ گیا, وہ بی بی پاک دامنا کا جو مزار ہے نا وہاں پہ جو بنی ہوئی ہیں زیارات بنی ہوئی ہیں لاہور میں جی, اہل تشیع لوگوں کی, تو امام بار گئے ہیں بڑی بڑی. تو وہاں پہ شاید کوئی تھا بندہ, تو اس کے پاس میں گیا ویزا لینے کے لیے, اپنا پاسپورٹ لینے کے لیے. تو اس نے ایمبیسی سے ویزا جو ہے نا وہ لگوا لیا ہوا تھا. اس نے مجھ سے جناب 38,000 روپیہ اس بندے نے لے لیا, 38,000 روپیہ. تو اس سے ڈن کیا ہوا تھا کہ ہم نے آپ سے 38,000 روپیہ یکمشت لینا ہے اور آپ کو تہران جا کے چھوڑ دینا ہے. آپ نے ہمارے ساتھ قافلے میں جانا ہے جس میں کوئی کسی قسم کی آپ کو ٹینشن نہیں اور کوئی آپ کو پریشانی نہیں ہوگی. ہم نے آپ کو ادھر سے لے کے جانا ہے, تو آپ نے ہمارے خرچے پہ جانا ہے, کوئی اپنا کرایہ وغیرہ نہیں دینا. کیونکہ جب میں نے دیکھا تھا تو ہمیں جانا پڑا تھا جناب پاکستان سے ایران کے لیے 5 سے 6,000 روپیہ تہران کا خرچہ آتا تھا. تو اس نے کہا پہلے جی 20,000 پھر 25,000 30,000. اس نے کہا جی اب تم نے کرایہ بھی خود ہی دینا ہے تو تم ہمارے ساتھ ہی ڈن ہو جاؤ نا, تو ہم تمہیں تہران جا کے چھوڑ دیں گے, تمہارے لیے پریشانی نہیں بنے گی. تو میں نے کہا ٹھیک ہے جی 2,000 زیادہ لے لے تو مجھے تہران تک لے جائیں. تو ایک بھائی مجھے یار یہ کہہ رہے تھے کہ آپ صاحب آپ ویڈیو جب بناتے ہیں نا تو آپ ایسے ہل ہل کے ویڈیو بناتے ہیں جیسے آپ کو چیز کو پڑھ رہے ہوں. تو یار بس وہ ادھر مدرسے میں جب قرآن پاک پڑھتے تھے نا تو وہ ایسے ہل ہل کے پڑھتے تھے, تو مجھے بھی عادت تب کی جو ہے نا وہ میں جب بھی بیٹھتا ہوں تو میں ایسے جھومنے لگ جاتا ہوں. تو خیر کوشش کرتا ہوں کہ آرام سے بیٹھ کے بنا لوں. اچھا جی وہاں سے جو ہے نا وہ بھی میں لاہور گیا, اور وہ جو اورنج ٹرین کا پل بنا ہوا تھا ادھر نا, تو اس کے نیچے لنڈا لگا ہوتا ہے کافی جو ہے نا وہ وہاں پہ سامان تھا. تو اب میرا تو تجربہ ہو گیا ہوا تھا. میں نے کہا کہ یار پچھلی دفعہ میں نے کون کون سی غلطیاں کی ہیں جو اس دفعہ پھر دوبارہ میں نے نہیں دہرانی, تو کون سی چیزیں مجھ سے مس ہوگی. تو وہاں سے جناب ایک بہترین سا میں نے کوٹ پرچیز کیا, اور اس کے بعد جناب میں نے بوٹ لیے. یورپین بوٹ تھے, ان کے نیچے نا وہ تھوڑے سے کل کل لگے ہوئے تھے, برفانی علاقوں میں چلنے والے.
اور وہ تھا بھی فروری کا مہینہ تھا ناظرین. تو 17 فروری کو میں نکلا تھا گھر سے نا. تو مجھے بھائی کہتا ہے مر جوں جائیں دا راہ دے وچ دلیا مر جائیں گا تے اوتھے برف باری بڑی پئی ہے تینوں جڑی اگ لگی ہے نا تے اوتھے مر کے آنا ہے واپس. تو میں نے کہا مینوں مرن دیو مگر میری اوتھے لکھی ہے تو میں مرنا ہی ہے بس جان دے مینوں. تو سرکار میں نے وہاں سے جو ہے نا وہ شوز لیے. وہ لنڈے سے میں نے جیکٹ لی وہ مجھے مل گئی جناب 70 روپے کی. اور بوٹ لیے 150 روپے کے. تو جیکٹ بھی بڑی مضبوط تھی بوٹ بھی بڑے کمال کے تھے. دستانے میں نے لے لیے. اور جناب ادھر جو یہ ان کو کیا کہتے ہیں گھٹنے کہ ٹخنے یہ گھٹنے ہی ہوتے ہیں میرا خیال. جو گھٹنے تھے جناب ان کے اوپر نا وہ پہنتے ہیں جو موٹر سائیکل چلانے والے ہوتے ہیں وہ اس طرح کی وہ اوپر پہن لیتے ہیں اور بند کر لیتے ہیں. اور یہاں پہ پہننے والی میں نے لے لی کہ پہاڑیوں کے اوپر چڑھنا ہوتا ہے 1 2 دفعہ گرے بھی تھے. تو مطلب اپنی فل پروف سیکیورٹی جو ہے نا وہ میں نے اپنے خود کو کر لیا. اور وہ ایک ٹوپی ہوتی ہے جو لیدر کی ہوتی ہے پورے سر کو ڈھانپ لیتی ہے اور اس کے ایسے ہے نا وہ کانوں والی ہوتی ہے ایسے چھجا بند ہو جاتا ہے اس کا اور آگے بھی ایسے کرے کا بنا ہوتا ہے. مطلب کہ فل سیفٹی میں نے اپنی کر لی تھی. مجھے پتا تھا کہ فروری ہے اور سردی بھی کافی ہے تو لہٰذا مجھے اپنا جو ہے نا وہ فل واٹر پروف اور برف پروف ٹھنڈ پروف ہو کے جانا ہے. تو صرف اتنا چہرہ میرا جو ہے نا بس اس کا تھا. باقی تو سب کو میں نے جو ہے نا وہ اچھا سا ٹروزر لے لیا. اور بوٹ جو تھے وہ بھی واٹر پروف تھے ان کے اندر پانی بھی نہیں جاتا تھا ٹھنڈ بھی نہیں لگتی تھی اور کمال کے بوٹ تھے جی ناظرین. تو جو جیکٹ تھی تو وہ اتنی موٹی تھی تو وہ جیکٹ کے اندر جیکٹیں تھیں اور بہت اس کا جو ہے نا وہ کمال کا تھا. تو وہاں پہ جناب ابھی میں نے یہ سارا سامان وغیرہ اپنا خرید لیا نا تو میں گھر گیا. تو 16 کو جناب پھر رات کو میں نے اپنی پیکنگ وغیرہ کر لی. تو 17 کو صبح صبح جو ہے نا وہ پھر وہی سین آ گیا رونے رلانے والا اور گھر والوں سے جدا ہونے والا. خیر جی وہاں سے پھر ابھی میں نے اپنا پاسپورٹ لیا اور بھائی کو میں نے کہا کہ 10,000 روپیہ بس یار مجھے دے دو صرف کرایہ باقی مجھے کچھ نہیں چاہیے آپ لوگوں سے. تو بھائی کیونکہ مجھے پیسے نہیں دے رہے تھے وہ کہتے تھے کہ یار اسی دن ڈکنے ہیں کہ نہ جا آگے ایک دفعہ جو ہے نا وہ تم چکر لگا کے آئے ہو تو تمہارے لیے اچھا نہیں تھا. اگر اچھا ہوتا تو تم جو ہے نا وہ چلے جاتے پکڑے نہ جاتے. اگر دوبارہ جو ہے نا وہ ہم آپ کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے یہ تم خود کے ساتھ خود ہی ظلم کر رہے ہو تو ٹھیک ہے. تو میں نے جی پیسے بہت کم لیے گھر سے پھر بھی. تو ادھر سے میں نکل گیا ابھی مجھے لاہور جانا تھا. تو میں نے اس بندے کو کہا میں نے کہا کہ یار ایسا ہی سی بات ہے کہ مجھے بتاؤ اب میں نے کیسے جانا ہے قافلہ تو ہے کوئی نہیں تم کہتے تھے کہ 38,000 میں جو ہے نا وہ کٹھے ہمارے ساتھ جانا ہے. وہ کہتا ہے یار ساڈا قافلہ مس ہو گیا ہے وہ قافلہ جو ہے نا وہ ابھی لیٹ ہے تو ایسا کرو آپ مجھ سے نا 2,000 روپیہ لے لو تو آپ خود چلے جاؤ. میں تمہیں بتا دیتا ہوں تم ادھر جاؤ کوئٹہ پہ وہاں پہ میرا بندہ ہے میں اس کو کال کر دوں گا وہ آپ کو پکڑے گا اور آپ کو انشاءاللہ وہ اپنے ساتھ وہاں سے قافلے میں لے کے جائے گا. میں نے کہا جی ٹھیک ہو گیا صحیح ہے. تو کیونکہ وہاں سے جو ہے نا وہ تہران تک کا جو کرایہ تھا نا وہ 1,500 روپیہ پاکستانی تھا. اگر خود سے جاتے تو خود میرے خیال کو 2-3 ہزار لگ جاتا. تو میں جناب وہاں پہ گیا پھر اس نے کہا کہ جی آپ لاہور جائیں تو وہاں سے آپ سدا بہار جو ہے نا ادھر سے آپ نے جانا ہے کوئٹہ میں. تو خیر جی میں وہاں پہ چلا گیا لاہور. لاہور سے پھر میں نے سدا بہار شام نا 5 بجے جانی تھی بس. تو وہ بڑی نا وی آئی پی بس تھی. اس بس کے وہ 2,000 روپیہ انہوں نے مجھ سے نا ٹکٹ کا لیا 3,000 ویسے 2,000 تھا. تو اس نے کہا جی یہ وی آئی پی ہے اب لاسٹ ٹائم ہے آج کا تو آپ نے جانا ہے تو 3,000 کی ٹکٹ ہوگی جی. تو اس میں آپ لیٹ کے بھی جا سکتے ہیں. تو بڑا وی آئی پی تھا تو اس کو جناب میں نے پھر وہ ٹکٹ اس کی پرچیز میں نے کہا ٹھیک ہے یار دے دو پرچیز کرنی پڑی مجھے وہی 3,000 والی ٹکٹ. تو وہاں سے میں 5 بجے والی گاڑی پہ بیٹھا. تو اس نے جناب مجھے ساری رات جو ہے نا وہ چلتی گئی ادھر موٹر وے سے ہوتی ہوئی ہمارے گاؤں کے جو نا وہ پاس سے گزری. تو بیسکلی جو ہمارے گاؤں کے قریب سے وہ موٹر وے جو ہے نا وہ گزرتی ہے جہاں پہ ہماری زمین وغیرہ ہے. تو ادھر سے لاہور سے نکلے ہیں تو وہاں سے گزرے. میں نے کہا چلو مجھے پتا ہوتا تو میں ادھر سے ادھر بیٹھ جاتا اس نے اگر ادھر ہی آنا تھا. تو میں اتنا وہ ذلیل ہو گیا میں نے 60-70 کلومیٹر جو ہے نا وہ ضلالت اٹھائی ہے. تو وہاں سے وہ جناب ہوتی ہوئی فیصل آباد گئی. فیصل آباد سے پھر وہ آگے نکلتی نکلتی بس جناب سیدھی کوئٹہ کی طرف رواں دواں ہے. اور اتنے خطرناک نظام ہے وہاں پہ جناب بہت ہی اونچے نیچی کھائیاں اور پہاڑ وغیرہ آ رہے ہیں. میں دیکھ رہا ہوں کہ یار برف تو نہیں پئی ٹھنڈ تو نہیں ہے. ابھی جو ہی ہم جناب کوئٹہ کی سرزمین میں داخل ہوئے ہیں نا تو میں جب ایسے دیکھ رہا ہوں نا تو جناب چاروں طرف برف کے پہاڑ ہیں اور اتنے زیادہ پہاڑ ہیں کہ برف ہی برف ہے ہر طرف. اور میرا جو ایک رنگ آ رہا ہے جا رہا میں کیا پتہ حافظ ہوں تم مرے ہی مرے تینوں کہڑی کال پئی سی اپریل دے وچ یا مارچ 3 مہینے جو ہے نا
3 माह जो है वो होता है वीज़ा स्टंप। अगर आपका वीज़ा लग जाता है ना, पासपोर्ट है, आपने 90 दिन के अंदर अंदर ट्रैवल करना होता है। अगर 2-3 दिन भी आपके रहते हैं ना, तो आप ट्रैवल कर सकते हैं। तो मैंने कहा कि यार अभी 3 माह थे मेरे वीज़े में, तो मैं 2 माह और सफ़र कर लेता, चले 1 माह होता तो फिर मैं चला जाता। खैर जी, जब मैं देख रहा हूँ तो क्वेटे के अंदर दाखिल हो रहा हूँ, तो जनाब उधर बर्फ़ पड़ रही है, बर्फ़बारी बहुत ज़्यादा हुई हुई है, इतने जो है ना वो लोग इकट्ठी कर रहे हैं। तो ठंड भी अंत की ठंड थी जी। तो मैंने कहा जी अगेन इन क्वेटा। तो वहाँ पे वो गया, सुबह सुबह उसने मुझे सदाबहार अड्डे पे उतारा। तो वहाँ पे मुझे जो है ना, वो जिस बंदे ने मेरा वीज़ा लगवाया था ना, उसका सामान था कुछ। उसने कहा वो फलां बंदे को ये जो बैग है ना, ये तुमने देना है, तो वो तुम्हें लेके जाएगा इमाम बारगाह। वहाँ पे ना क्वेटा में पंजाबी इमाम बारगाह है। उसने कहा जी आपको पंजाबी इमाम बारगाह में जाना है, वहाँ से काफिला जाएगा, तो आपने उस काफिले के साथ जो है ना वो बस में जाना है। किराया वगैरह आपने नहीं देना, मेरी बात हो गई है बस उस ड्राइवर से। तो वो ड्राइवर के, वो मैंने उसको कॉल की, तो उसने कहा जी भैया आप यहाँ पे से रक्शे पे बैठे और फलां पंजाबी इमाम बारगाह के पास आ जाए। तो खैर जी मैंने वहाँ पे रक्शे पे बैठा, 50 रुपये उसने मुझसे लिए, और वो मुझे पंजाबी इमाम बारगाह ले गया। तो वहाँ पे ही वो बंदे को मैंने कॉल की, तो वो उधर ही मुझे जो है ना वो मिल गया। मैंने उसको बैग दिया, तो वो मुझे पंजाबी इमाम बारगाह में जो है ना वो लेके चला गया, जहाँ पे पंजाब वाले लोग आके रहते हैं उस बारगाह के अंदर, इमाम बारगाह के अंदर। तो वहाँ पे काफ़ी अहले तशी हज़रात जो काफ़िले के साथ जाने वाले थे वो वहाँ पे थे। तो मैं 4 दिन वहाँ पे रहा। तो उनका किराया भी जो था ना, वो शायद मैंने खुद ही पे किया था, वो एक रात का 50 रुपये लेते थे। तो मैं 4 दिन वहाँ पे रहा। तो मैंने उनसे पूछा कि जनाब ऐसे ऐसे जो है ना वो काफ़िले के साथ जाना है, मैंने भी, तो काफ़िले ने कब जाना है? तो वो मुझे कहते हैं कि जनाब कारवां अभी तो उधर है, कारवां वो काफ़िला जो है सिक्योरिटी में जा लेके जाते हैं ना, वहाँ पे हमले वगैरह हो जाते हैं, जो दहशत गर्द हैं ये उन पे हमले कर देते हैं काफिले वालों पे। तो वो कहते हैं जी अभी कारवां उधर है, वो उधर से आएगी 2-3 दिन बाद, तो तब तक हम इधर बैठ के इंतजार कर रहे हैं, फिर इधर काफिले बनेंगे, मतलब 1-1.5 हफ्ता लग सकता है। तो मैंने कहा मेरे पास तो इतना टाइम नहीं है। मैं 4 दिन वहाँ पे रहा, फिर मैंने खुद ही कमर बस्ता हो गया। तो वहाँ पे जो एक बंदा था, जो वो इमाम बारगाह का जो है ना वो निगरान था, मैंने कहा कि भाई मुझे क्वेटा में जाना है, आप मुझे ना वो उधर जाना है, मैंने तफ्तान ईरान में, तो मैं खुद ही चला जाऊंगा, आप मुझे बता दें बस। तो वहाँ पे एक बंदा आता था, तो वो ऐसे लोगों को जो है ना वो लेके जाता था, बस की टिकट वगैरह लेके देता था। तो उस बंदे के साथ जनाब उसने बात की, उसने कहा जी ठीक है एक बंदा है उसको टिकट चाहिए। उसने मुझसे 500 रुपया लिया, और उधर जाके उसने मुझे बस की टिकट लेके दी 800 रुपये की, तफ्तान बॉर्डर की। तो आगे का जो सफ़र था ना वो मेरा इतना मुश्किल नहीं होना था। तो वहाँ पे मैंने जनाब टिकट ली तफ्तान बॉर्डर की, और वो मुझे अपने मोटरसाइकिल पे उसने बिठाया। क्वेटा से वो होता होता जनाब लारी अड्डे में चला गया, जिधर से तफ्तान बॉर्डर तक गाड़ियाँ जाती हैं। तो अभी खैर पासपोर्ट मेरे पास था, वीज़ा लगा हुआ था, मुझे तो किसी किस्म की टेंशन नहीं थी। अगर कुछ चेक करने वाला आता भी तो वीज़े लगे हुए थे, मुश्किल नहीं थी। जब जनाब मैं वहाँ पे गया अड्डे पे, वहाँ पे बस में मैंने जब देखा, तो वहाँ पे और भी काफ़ी मेरे साथ डैंकी वाले बेली आ गए। यहाँ से डैंकी फिर शुरू। और अरसलान एक लड़का था यार, वो मुझे आज तक नहीं मिला। अगर अरसलान यूनान में हो या तुर्की में हो, कहीं भी आप मेरी वीडियो देख रहे हो, आपसे 2,000 रुपया मैंने वहाँ पे लिया था इमिग्रेशन पे। तो प्लीज़ अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं या कोई जानता है अरसलान लड़के को, मंडी वाली साइड का था कोई, और 2019 में वो निकला था। 2019 के, नहीं यार, 2020 ਦੇ फरवरी ਵਿੱਚ, नवा साल कितने में कटिया सी, हाँ 2020 के फरवरी में यार, 19 नहीं, 2020 के फरवरी में वो आया था बंदा। तो अगर वो देख रहा है मेरी वीडियो, ये मुझे देख रहा है, तो प्लीज़ मुझसे ना कमेंट में रब्ता करो। अरसलान आपसे पैसे उधार मैंने तब लिए थे वो इमिग्रेशन क्लियर कराने के लिए, तो आपका कर्ज है मुझ पे, तो वो भी आपको लौटा दूंगा। तो वहाँ पे और भी काफ़ी दोस्त जनाब मिले, बहुत अच्छे लोग मिले जो ईरान जाने वाले थे। तो उनके साथ फिर गपशप होती रही। हम सभी एक गाड़ी के मुसाफिर थे, और तकरीबन उसमें 15 से 16 लोग हम इस तरह टैंकी वाले थे जिन्होंने आगे जाना था यूरोप के लिए। सबके वीज़े लगे हुए थे। और जनाब वहाँ से शाम 5 बजे जो है ना वो हमारी बस निकली है। तो सारी रात ही वो सफ़र किया है, सारी रात ही उसने सफ़र किया है। और रास्ते में जो भी चेक करने वाला आता था, तो वो टेंशन नहीं थी, हमारे पासपोर्ट उसके पास थे, ड्राइवर के पास। और वो देख रहा था, वो खुद ही देख लेता था, मैनेज कर लेता था। खैर जी वहाँ से कोई परेशानी नहीं आई, किसी किस्म की परेशानी नहीं आई। हम बखैर वफ़ियत जो है ना वो हम पहुँच गए जाके तफ्तान बॉर्डर पे। और 3 बजे हमें एक बस वहाँ पे लेगी थी। अभी वहाँ पे एक चकला सा, वो चरकला सा ऐसे बना हुआ था ना, गोल दायरा जो था, चक्ल टाइप, चक्कर टाइप, चक्कर उसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, तो राउंड अबाउट मतलब कह लें। तो वो बना हुआ था, तो उधर जाके मैं तारा जूँ ही, तो वो जो पासपोर्ट थे ना हमारे सारे, वो ड्राइवर के पास थे। उसने एक
बंदे ने उसको 1,000 रुपया दिया तो उसने वो सारे पासपोर्ट उसको दे दिए। अभी वो बंदा सारे पासपोर्ट ले गए तो वो हम पीछे पीछे वो आगे आगे वो हमें अपने होटल में ले गया। कहता जी अभी 3 बजे आप आए हैं तो आप इधर आए हैं हमारे पास होटल में, यहाँ पे रात ठहरे, अपने मोबाइल वगैरह चार्जिंग पे लगाएं, खाना वगैरह खाएं, तो सुबह आपको इंशाल्लाह यहाँ से बिठाएंगे और वो उधर बॉर्डर तक पहुँचाएंगे, उधर से आप अपनी इमिग्रेशन क्लियर कराएं और अल्लाह खैर करे आप अपने सफ़र की तरफ निकलें। तो हमारे पास रोज़ यहाँ पे लोग आते हैं, हम कहते हैं हमारे पासपोर्ट दो यार, हम जिधर दिल करे हम जाएं ना जाएं, आप कौन होते हो। वहाँ पे हमने तो उसके साथ लड़ाई कर दी। तो उस वो हमें होटल में ले गया और कहता जी हमसे आप तुमन ले लें, अब पाकिस्तानी जो है ना वो 1,000 के हम आपको 60,000 देंगे। एक बंदा कह रहा है जी मैं 70 दूंगा, एक कहता है जी मैं 80,000 दूंगा। तो मतलब कि वहाँ पे हमारी इज्जत थी, क्योंकि हमारे पास वीज़ा था, हम लीगल हो गए थे। पहले तो डैंकी पे जितनी जलालत थी तो मैं सोच रहा था कि यार ये उससे कहीं गुना ज़्यादा जो है वो बेनिफिट है, बेहतर है। तो जो भी जाना चाहता है वो ईरान का वीज़ा जो है ना वो पहले तो तुर्की का वीज़ा होना चाहिए, अगर नहीं तो कम से कम ईरान का वीज़ा लाजमी हो यार, बहुत इज्जत मिलती है, यकीन करें दिल को तसल्ली होती है। खैर जी हमारे पास जो है ना वो टाइम 3-4 घंटे थे। उन्होंने कहा जी आप सो जाएं, वहाँ पे खाना वगैरह हमने खाया। हाँ नहीं खाया था, वो रास्ते में पहले खा के आ गया था। हमने उसको वो कमरे में सो गए, उसने 50-50 रुपए लिए हमसे एक रात के सब से। तो मोबाइल वगैरह चार्ज पे लगाए हुए थे, तो जनाब सुबह उठे हैं, उन्होंने डाले लेके आ गए, उन्होंने कहा जी आप इसमें बैठे, हम आपको उधर छोड़ के आते हैं दरवाजे तक। तो हमने कहा लो मर गए ਉਹ ਭੈਣ ਚੋਦ डाले फिर ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਆਂਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਬਹਿਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਲਾਹਨਤ ਇਹਨਾਂ ਡਾਲਿਆਂ ਦੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਵੀ। तो वो कहते हैं यार बह जो खैर है, साढ़े भी दिहाड़ी लगी है तो मेहरबानी थोड़ी यार, तरले करने लग पे जनाब। तो हमने उसको 20-20 रुपए दिए, उसने हमें पीछे बिठा लिया और खैर उस टाइप से नहीं बिठाया था जब जो पहले डालों में बैठे थे। वहाँ पे जनाब वो हमें गेट पे ले गया, पाकिस्तानी डोर कॉरिडोर पे, जहाँ से हमने ईरान वाली सरहद की तरफ बढ़ना था, आगे आगे इमिग्रेशन के लिए करानी थी। जो ही जनाब वहाँ पे गए तो हमें आर्मी वाले जो है ना उन्होंने रोक लिया, पाकिस्तान आर्मी वाले। तो जो ही उन्होंने रोका तो जनाब इससे आगे जो है वो हम नेक्स्ट पार्ट में बताएंगे कि हमने आर्मी ने क्या सवालात किए, वहाँ पे क्या निज़ाम था, और इससे आगे कैसे जाते हैं, वहाँ पे कैसा मंजर था। इंशाल्लाह ये साथ फिर मैं वीडियो भी लगाऊंगा, तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद है कि आपको ये वाली स्टोरी अच्छी लगी होगी कि पाकिस्तान से आप वीज़ा लेके आ गए हैं। तो मोबाइल भी वो अपना पहले ही मैं साथ लेके आ गया था, पावर बैंक एक लेके आया था। खैर इस दफ़ा तो मैंने जो लैपटॉप था ना, मतलब कि अभी ये लैपटॉप है ना, तो जनाब मैंने इसकी जो बैटरी थी ना, ये वाली बैटरी नाजरीन, ये इसकी बैटरी थी। और वो मेरे पास ना दूसरा एक IBM का लैपटॉप था, वो यो की खोल गया, मैं और कुछ खोलने लगा तो वो खोल गया। अच्छा जी मैं ना वहाँ पे, ओ यार पता नहीं मैं कि तो खोलना है। ये इसकी ना जो बैटरी थी ना लैपटॉप की, मैंने इसको एक बैटरी ली, वो मेरा दोस्त है एक इलेक्ट्रीशियन, तो मैंने कहा यार इसके ऊपर ना मुझे इसको कर दो मुझे मोबाइल चार्जिंग के लिए, और इसके ऊपर एक लगा दो USB पोर्ट। तो मैंने इसको पावर बैंक बना लिया था, तो बड़ा कमाल का था, ये 7-8 दिन भी नहीं मुझसे ख़त्म हुआ था। मैं लेके चला गया साथ ईरान में। तो आगे तुर्की तक ये मेरे साथ गया है बॉर्डर तक। तो वहाँ पे जो निज़ाम हुआ वो इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट डिस्कस करेंगे। तो जो जो सामान मुझे ज़रूरी था वो मैंने, पावर बैंक है, हैंड फ्री, ब्लूटूथ वगैरह वगैरह जो है ना वो सब कुछ मैंने ले लिया। तो उधर जनाब आर्मी वालों ने भी रोका हुआ है, तो इंशाल्लाह इससे आगे वाली सुबह वाली जो एपिसोड है उसमें बताएंगे कि वहाँ पे फिर आगे का सफ़र कैसा था। तो कमेंट करने वाले हजरात का बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। लाइक माशाल्लाह आप सब लोग अभी वीडियो को कर रहे हैं, तो मुझे बहुत खुशी होती है। आपका जब लाइक मुझे मिलता है ना, सीधा दिल पे आके लगता है। तो लव यू ऑल माय फ्रेंड्स, इस्लामिक वर्ल्ड वाले हैं, इस्लामिक गेमिंग वाले हैं, इस्लामिक व्लॉग वाले हैं, और जनाब HD रिमूवर्स वाले हैं, फैसल भाई हैं, और कमर भाई हैं जनाब, UK से हैं, दुबई से हैं, लंदन से हैं, लंदन तो UK की होता है यार, अमेरिका से हैं, कनाडा से हैं, हमारे जनाब इंडिया से और बांग्लादेश से बहुत भाई देखते हैं जनाब हमें। सरदार जी बहुत जो है वो देख रहे हैं माशाल्लाह, इंडियन है हमारे पंजाब वाले, हमारे पंजाबी भरा जनाब सानू देखते रहे, तो बहुत बहुत धन्यवाद ਤੁਹਾਡਾ, बहुत बहुत शुक्रिया जी। ਤੁਸੀਂ जनाब इंडिया ਵਿੱਚੋਂ वरुण सिंह ਤੇ तरुण सिंह ਤੇ जनाब वो हैरी सिंह और वरुण सिंह है जी। तो बहुत शुक्रिया, थैंक यू मित्र जी ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ जनाब, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਤੇ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਵਾਸਤੇ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰ ਭੇਜਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਭਗਵਾਨ ਆਪਣਾ ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਰਪਾ ਬਣਾਈ ਰੱਖੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਬਾ ਮਿਹਰ ਕਰੂ ਜੀ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹਮਿਆ ਨਾਸਰ ਹੋਵੇ ਜੀ, ਸਾਡਾ ਵੀ ਹਮਿਆ ਨਾਸਰ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਮਿਲਾਂਗੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ। ਤਬ ਤੱਕ ਹਮੇ ਦੇ ਇਜਾਜ਼ਤ।
ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।